कराची एयरपोर्ट पर एफआईए और कानून नाफिज करने वाले इदारे की मुश्तरका कार्रवाई। आइए इसी खबर से बुलेटिन का आगाज करेंगे। अमरीका से कराची पहुंचने वाले मारूफ समाजी रहनुमा सारिम बर्नी को हिरासत में ले लिया गया। सारिम बर्नी पर इंसानी स्मगलिंग का संगीन इल्जाम आयद किया गया। इदारों ने सारिम बर्नी को तहवील में लेकर नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया। जी हाँ, आपको यहाँ पर अपडेट कर रहे हैं। अहम खबर है, कराची एयरपोर्ट पर एफआईए और कानून नाफिज करने वाले इदारे की मुश्तरका कार्रवाई सामने आई, जिसमें अमरीका से कराची पहुंचने वाले मारूफ समाजी रहनुमा सारिम बर्नी को हिरासत में ले लिया गया है। इस पर कामरान मिन्हास हमारे साथ मौजूद है। कामरान, बताइएगा तहकीकात का अमल कहां तक पहुंचा है? कामरान मिन्हास से राब्ता बहाल करेंगे। फिल वक्त आपको बताते चले, कराची एयरपोर्ट पर एफआईए और कानून नाफिज करने वाले इदारे की मुश्तरका कार्रवाई सामने आई। अमरीका से कराची पहुंचने वाले मारूफ समाजी रहनुमा सारिम बर्नी को हिरासत में ले लिया गया। जी हां, सारिम बर्नी पर इंसानी स्मगलिंग का संगीन इल्ज़ाम सामने आया। इदारों ने सारिम बर्नी को तहवील में लेकर नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया। अहम खबर से आगाह कर रहे हैं आपको। सारिम बर्नी पर इंसानी स्मगलिंग का संगीन इल्ज़ाम आयद किया गया। इदारों ने सारिम बर्नी को तहवील में लेकर नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया है। कामरान मिन्हास, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो इस पर तफसीलन आगाह कीजिएगा। कामरान मिन्हास, अगर आप सुन पा रहे हैं तो अपडेट कीजिएगा। कामरान मिन्हास से हमारा राब्ता बहाल नहीं हो पा रहा। फिल वक्त अपने नाजरीन को अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। कराची एयरपोर्ट पर एफआईए और कानून नाफिज करने वाले इदारे की मुश्तरका कार्रवाई सामने आई, जिसमें अमरीका से कराची पहुंचने वाले मारूफ समाजी रहनुमा सारिम बर्नी को हिरासत में ले लिया गया। सारिम बर्नी पर इंसानी स्मगलिंग का संगीन इल्ज़ाम आयद किया गया। इदारों ने सारिम बर्नी को तहवील में लेकर नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया। जी हाँ, आगाह करें आपको, कराची एयरपोर्ट पर एफआईए और कानून नाफिज करने वाले इदारे की मुश्तरका कार्रवाई सामने आई। कामरान मिन्हास हमारे साथ मौजूद है तफसीलात के लिए। कामरान, बताइएगा कार्रवाई के हवाले से। बिल्कुल, एफआईए की जानिब से जो है कराची एयरपोर्ट पे कार्रवाई की गई है। मशहूर समाजी शख्सियत सारिम बर्नी को जो है, जो अमेरिका से वापस कराची पहुंचे थे, उनको जो है हिरासत में लेने के बाद जो है एफआईए के दफ्तर में जो है मुंतकिल कर दिया। हम इस वक्त जो है एफआईए के दफ्तर के बाहर मौजूद है और अंदर सारिम बर्नी और उनकी लीगल टीम भी यहाँ पर पहुँच चुकी है। बताया जा रहा है कि सारिम बर्नी पर जो है इंतहाई संगीन किस्म के इल्ज़ाम जो है एफआईए की जानिब से आयद किए गए हैं कि सारिम बर्नी जो है बच्चों की स्मगलिंग में, जो ऐसे बच्चे जिनके वालिदैन नहीं होते थे, उन्हें जो है अमेरिका में स्मगल करने में जो है मुलविस पाए गए। इस हवाले से जो है उनसे तफ्तीश की जा रही है। एफआईए हुकाम का कहना यह है कि मुकम्मल तौर पर जो है काफ़ी अरसे से जो है सारिम बर्नी को जो है निगरानी में रखा गया था और तमाम तहकीकात के बाद जो है सारिम बर्नी को हिरासत में लिया गया है। बाकायदा तौर पर जो है हिरासत में लेने के बाद जो है मुकदमा दर्ज किया जाएगा और उसके बाद उन्हें जो है मौजूद अदालत में पेश किया जाएगा। जबकि दूसरी जानिब से जो सारिम बर्नी की अहलिया है या सारिम बर्नी के इदारे के लोग हैं, उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि सारिम बर्नी के ख़िलाफ़ जो है ये एक साजिश है। सारिम बर्नी जो है मजलूमों के हमेशा साथ खड़े होते हैं पाकिस्तान के लिए और आम लोगों के लिए। जितने भी दुनिया भर में लोग हैं उनकी जो है दादे रसी करने की कोशिश करते हैं, उनकी आवाज़ बुलंद करते हैं, उनके मुकदमात के लिए जो है वो लड़ते हैं और उनकी मदद करते हैं। तो एक मुनज़्ज़म साजिश के ज़रिए जो है सारिम बर्नी को जो है फंसाने की कोशिश की जा रही है। सारिम बर्नी की जो लीगल टीम है उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि जिस तरह के इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं वो इल्ज़ामात जो है किसी सूरत भी जो है साबित नहीं हो सकते और वो बहुत जल्द जो है सारिम बर्नी को जो है रिहा करा के अपने हमरा ले जाएंगे। जी कामरान, बताइएगा कि हिरासत में लिया गया है सारिम बर्नी को, इस पर तहकीकात के लिए हिरासत में लिया गया है या कोई अहम पहलू भी सामने आया? जी देखें, इसमें अहम पहलू यही है, जो इंतहाई संगीन इल्ज़ाम जो आयद किया जा रहा है कि सारिम बर्नी जो हैं पाकिस्तान से जो बच्चे हैं, ऐसे बच्चे जिनके वालिदैन नहीं होते, जिनके वर्सा नहीं होते, उनको जो है उनका शेल्टर होम भी है जहाँ पर बच्चों को और ख़वातीन को रखा जाता है। उन बच्चों को जो है अमेरिका स्मगल करने में मुलविस हैं। इस हवाले से जो उनकी अहलिया है उनका बताना ये है कि सारिम बर्नी अमेरिका से जो है कराची पहुँचे थे और उसके बाद जो है हिरासत में लिया गया और जो लगाए गए इल्ज़ामात हैं वो इंतहाई जो है झूठ पर मबनी है और एफआईए की जानिब से जो है सारिम बर्नी को फंसाने की कोशिश की जा रही है।
جی کامران، ہمیں بتائیے گا کہ تحقیقاتی عمل ابھی تک کہاں تک پہنچا ہے اور مزید کس طرح کے موقف سامنے آئیں گے؟ اس بات میں کتنی صداقت ہے کہ انہوں نے سچ میں غیر قانونی طریقے سے بچوں کو امریکہ بھیجا؟ جی دیکھیں، ابھی تک جو ہے ایف آئی اے حکام کی جانب سے یہی بتایا جا رہا ہے کہ الزام کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، مزید جو ہے تفصیلات نہیں بتائی جا رہی. اب سے کچھ دیر پہلے جو سارم برنی کا سامان تھا جو کراچی ایئرپورٹ پہ رہ گیا تھا، اب سے کچھ دیر پہلے ایف آئی اے کے دفتر پہنچایا گیا ہے. ایف آئی اے حکام کا یہی کہنا ہے کہ ابھی جو ہے تحقیقات مزید ہو رہی ہے اور جامع تحقیقات کے بعد جو ہے تمام تر صورتحال جو بھی کیس بنایا جائے گا اس حوالے سے جو ہے میڈیا کو آگاہ کیا جائے گا. انتہائی جو ہے سنگین الزامات ہیں، بہت ہی بڑی شخصیت ہیں، خاص کر کراچی اور پاکستان کے حوالے سے سارم برنی، اور بہت زیادہ ان کا کام بھی دکھائی دیتا ہے اور ان پہ اس طرح کے سوال اور الزامات جو ہیں ایک بہت بڑی چیز ہے. اس حوالے سے جو ہے اب تحقیقات مزید ہوگی. ایف آئی حکام کا یہی کہنا ہے کہ قانون کے دائرے میں رہ کے ہوتے ساری کارروائی کی جائے گی اور معزز عدالت میں بھی سارم برنی کو پیش کیا جائے گا. جی کامران، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اور اب آپ کو بتاتے چلے، سارم برنی کی گرفتاری پر عالیہ سارم کا رد عمل سامنے آیا. کہتی ہے کہ ہماری قانونی ٹیم پہنچ چکی، اب تمام معاملات وہی دیکھیں گی اور سارم برنی پر لگائے جانے والے الزامات بے بنیاد ہیں. جی اب ہماری جو ٹیم ہے بالکل بات ہو گئی، ہماری ٹیم وہاں پہنچ گئی ہے، لیگل ٹیم اس کو ہینڈل کریں گے جو بھی صورتحال ہے. کیونکہ جو میں نے الزامات ابھی دیکھے ہیں میرے لیے بھی سرپرائزنگ ہے، یہ تو میرے لیے بھی سرپرائزنگ ہے کہ کس قسم کے گھٹیا الزامات ہیں. تو یہ اب لیگل کیس ہے، لیگل ہی طریقے سے یہ ہینڈل ہوگا. تو ابھی لیگل ٹیم وہاں گئی ہے تو یقیناً آپ لوگوں کو کوئی نہ کوئی وہاں پہ آپ بات کر سکیں گے، ان سے سارم صاحب سے کر سکتے ہیں، لیگل ٹیم سے کر سکتے ہیں. اور ایک وہاں پہ جو اتنے گھٹیا الزامات، میں سرپرائز ہوں کہ اس قسم کی بھی گھٹیا بات سارم صاحب کے لیے ہو سکتی ہے کیا؟ کس ایویڈنس کے ساتھ لگائے ہیں؟ ایویڈنس کیا ہے؟ کس ایویڈنس کے ساتھ اتنا گھٹیا الزام لگائے ہیں؟ اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں آپ کو. کراچی ایئرپورٹ پر ایف آئی اے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے کی مشترکہ کارروائی سامنے آئی. امریکہ سے کراچی پہنچنے والے معروف سماجی رہنما سارم برنی کو حراست میں لے لیا گیا. کامران منہاس ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے. بہت شکریہ کامران آپ کا. ایم کیو ایم کا کے الیکٹرک کے خلاف خاموشی توڑنے کا فیصلہ. غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف ایم کیو ایم بڑا احتجاج کرے گی. ایم کیو ایم کی اعلیٰ قیادت نے ٹاؤن انچارجز کو احتجاج کی تیاریوں کی ہدایات دے دی. جی ہاں، آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ایم کیو ایم کا کے الیکٹرک کے خلاف خاموشی توڑنے کا فیصلہ سامنے آیا. اس پر شعیب مختار ہمارے ساتھ موجود ہیں. شعیب، ہمیں آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، ایم کیو ایم پاکستان نے کے الیکٹرک کے مظالم کے خلاف خاموشی توڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے. مختلف علاقوں میں جاری غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف ایم کیو ایم پاکستان جو ہے آئندہ آنے والے دنوں میں بڑا احتجاج کرے گی. ایم کیو ایم کی اعلیٰ قیادت کی جانب سے تمام ٹاؤن انچارجز کو احتجاج کی تیاریوں کی ہدایات بھی جو ہے وہ دے دی گئی ہیں، جس کے بعد جو ہے تمام ٹاؤن انچارجز اب سے احتجاج کے متعلق ذمہ داران اور کارکنان کو باقاعدہ طور پر آگاہ کریں گے. ذرائع ایم کیو ایم کے مطابق جو ہے احتجاج سے قبل عوامی رابطہ مہم بھی چلائی جائے گی. ایم کیو ایم کی مرکزی کمیٹی کا اجلاس جو ہے رواں ہفتے ہوگا. اس اجلاس میں کے خلاف ہونے والے احتجاج کی تاریخ اور جگہ کا بھی تعین کیا جائے گا. جی بہت شکریہ آپ کا شعیب مختار. اب بات کریں گے سندھ ہائی کورٹ میں کلفٹن اور ناظم آباد میں مویشی منڈی مالکان کو ہراساں کرنے کے خلاف درخواستوں کی سماعت ہوئی. عدالت نے منڈی ختم کرنے اور درخواست گزاروں کو ہراساں کرنے سے روک دیا. مزید کیا تفصیلات ہیں ممتاز جمالی سے جانیں گے. دیکھیں جی، کلفٹن اور ناظم آباد میں مویشی منڈی لگانے سے متعلق درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے. عدالت نے دونوں مویشی منڈیوں کو ہٹانے سے بھی روک دیا ہے. ساتھ ہی ساتھ جو کنٹریکٹر ہیں، ٹھیکیدار ہیں، ان کو ہراساں کرنے سے بھی روک دیا ہے. عدالت نے کے ایم سی سمیت دیگر متعلقہ فریقین کو بھی نوٹسز جو ہیں وہ جاری کر دیے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ 10 جون تک اس متعلق جواب بھی طلب کیا گیا ہے. ایک مویشی منڈی ہائپر اسٹار کے قریب جو ہے کلفٹن میں لگائی گئی ہے، جبکہ دوسری منڈی جو ہے ناظم آباد میں لگائی گئی ہے. دونوں درخواست گزار کا یہ موقف ہے کہ انہوں نے کے ایم سی سے اجازت بھی لی ہے اور جو قانونی فیس ہے وہ بھی ہم نے ادا کر دی ہے، لیکن باوجود اس کے دیگر جو ہیں ان کو ہراساں کر رہے ہیں، تنگ کر رہے ہیں. لہٰذا عدالت نے جو ٹھیکیدار ہیں، درخواست گزار ہیں، ان کو بھی ہراساں کرنے سے روک دیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ 10 جون تک منڈی نہ ہٹانے کا بھی حکم دے دیا ہے اور آئندہ سماعت کے ایم سی سمیت دیگر متعلقہ حکام سے جواب بھی طلب کر لیا ہے.
وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن نے کراچی کے شہریوں کو پیپلز بس کے نئے روٹس کی خوشخبری سنا دی۔ لیاری، مریر، کناڑی اور غربی میں پیپلز بس کے نئے روٹس کا اعلان کر دیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے عاجز جمالی سے۔ وزیر ٹرانسپورٹ کی زیر صدارت کراچی سے منتخب جو پیپلز پارٹی کے ایم پی ایز اور ایم این ایز ہیں ان کا ایک اجلاس ہوا ہے۔ یہ اجلاس خصوصی طور پر پیپلز بس کے حوالے سے تھا۔ اس میں قادر پٹیل، آغا رفیع اللہ، ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد بھی تھے، 4-5 ایم پی ایز تھے، اور یہ منتخب نمائندوں نے پیپلز بس کے نئے روٹ شروع کرنے کا اصرار کیا اپنے اپنے علاقوں میں۔ تو فائنلی جو فیصلہ ہوا ہے جس میں وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن نے اعلان کیا ہے کہ لیاری سے ملیر ایک نیا روٹ شروع کیا جائے گا جو لیاری میں چاکی واڑہ اسٹاپ تک یہ پیپلز بس چلے گی۔ ضیاء الدین اسپتال سے چاکی واڑہ چوک وایا بلال چورنگی سے ایک نئے روٹ کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ہاکسبے سے صدر اور پھر منگو پیر سے بنارس ایک روٹ کا اعلان کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ اس کے لیے ٹیسٹ بس سروس شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ملیر سے لیاری ریڈ بس اور پھر ملیر کے ٹی اے موڑ غریب آباد سے یوسف گوٹ بلدیہ ٹاؤن تک پنک بس چلائی جائے گی خواتین کے لیے۔ یہ سارے اعلانات کیے ہیں وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن نے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پیپلز بس سروس کی توسیع پبلک ٹرانسپورٹ کو بہتر بنانے کی جانب ایک قدم ہے، اور جیسے جیسے شہر میں پیپلز بسوں میں اضافہ ہوگا شہر میں نئے روٹس کا اعلان کیا جائے گا۔ تو یہ بہت اچھا اعلان ہے، خاص طور پہ کراچی کے ان علاقوں کے لیے، لیاری ہے، جیسے ملیر ہے، ویسٹ ہے اور چماڑی ہے، ان تمام علاقوں میں پیپلز بس نہیں چل رہی تھی، تو یہ نئے روٹس کے ساتھ ان شہریوں کو پیپلز بس کی سہولت فراہم ہو سکے گی۔ جی، شہریوں کو پیپلز بس کی سروس فراہم ہو سکے گی۔ بہت شکریہ عاجز جمالی آپ کا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر قیادت عالمی یوم ماحولیات منایا جا رہا ہے۔ تقریب کا موضوع ہماری زمین ہمارا مستقبل اور ہماری نسل کی تجدید رکھا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں یہاں پر وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر قیادت عالمی یوم ماحولیات منایا جا رہا ہے۔ عاجز جمالی ہمیں تفصیل آگاہ کریں گے۔ جی ہاں، یہاں پہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ایک تقریب ہوئی ہے باقاعدہ عالمی یوم ماحولیات پر وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت۔ اس تقریب میں صوبائی وزراء تھے، سیکریٹریز تھے، میئر کراچی مرتضیٰ وہاب تھا، پولیس اور مختلف صوبائی محکموں کے اعلیٰ افسران تھے، یہ سبھی شریک تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے باقاعدہ عالمی یوم ماحولیات کے حوالے سے اپنا خطاب کیا یہاں پر، اور یہ بتایا کہ آج کا دن ماحول کو بہتر کرنے اور شفاف کرنے کے عزم کا دن ہے۔ اس لیے تمام صوبائی محکمے متعلقہ وفاقی ایجنسیوں کو ماحول کی آلودگی سے بچانے کے لیے اقدامات کریں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اتھارٹی، انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی اور ان تمام اداروں کو کہا ہے کہ یہ ادارے اپنا مثبت کردار ادا کریں۔ اس موقع پہ وزیر بلدیات سعید غنی نے تمام بلدیاتی اداروں کے حوالے سے ایک خطاب بھی کیا، جس پہ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہنا تھا کہ بلدیاتی اداروں کو بھی ماحول کے حوالے سے اپنا رول پلے کرنا چاہیے، اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ ان تمام سرکاری اداروں نے اپنے اپنے مسائل بتائے، اور وزیر اعلیٰ سندھ نے ان تمام مسائل کے حل کے ساتھ ساتھ اویئرنیس پھیلانے اور ماحولیاتی مسائل کو حل کرنے کی ہدایات کی ہیں۔ جی، ماحولیاتی مسائل کو حل کرنے کی ہدایات کی گئی ہیں۔ عاجز جمالی تفصیل آگاہ کرے تھے آپ ہمیں، بہت شکریہ آپ کا۔ اور دوسری جانب انسٹیٹیوٹ آف انوائرمنٹل اسٹڈیز جامعہ کراچی کے زیر اہتمام عالمی یوم ماحولیات کے موقع پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے۔ سیمینار کا عنوان زمین کی بحالی، صحرائی اور خشک سالی پر قابو پانے کی صلاحیت ہے۔ اس حوالے سے آگاہ کر رہی ہیں آئمہ خان۔ جی بالکل، دیکھیں عالمی یوم ماحولیات کے حوالے سے جامعہ کراچی میں جو ہے وہ ایک روزہ سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کا عنوان جو ہے وہ زمین کی بحالی، خشک سالی اور صحرائی اور خشک سالی پر جو ہے وہ قابو پانے کے حوالے سے جو ہے وہ عنوان جو ہے وہ رکھا گیا ہے۔ اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جو ہے وہ WWF سے تعلق رکھنے والے اسامہ موجود ہیں، ان سے تفصیلات لیتے ہیں۔ اسامہ، ہمیں یہ بتائیے گا کہ عالمی یوم ماحولیات آج منایا جا رہا ہے، اس موقع پر آپ لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟
अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच. मेरा मैसेज यही है तमाम लोगों को कि एक छोटे छोटे स्टेप से ही हम इन्वायरमेंट को बेहतर बना सकते हैं. जिस तरीके से मैंने अपनी स्पीच में भी कहा कि हमें ज़रूरी चाहिए कि हम कार्बन फुटप्रिंट कम करें, अपनी GHG एमिशंस कम करें. इसके अलावा हम ट्री प्लांटेशन करें. ट्री प्लांटेशन करने के अलावा उसको हम ओन भी करें, ना कि हम उसको एक दफ़ा करके भूल जाएं. उसको सस्टेनेबल तरीके से पूरा एयर उसको साथ लेके चलें, ताकि आने वाले वक्तों में हमें और हमारी फ्यूचर जनरेशन को इसका फ़ायदा हो, जिससे हम क्लाइमेट को बेहतर बना सकें. थैंक यू. जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना, इनका ये कहना था कि आज जो है वो आलमी यौम माहौलियात जो है वो दुनिया भर में मनाया जा रहा है. इस दिन को मनाने का मकसद भी यही है कि जो है वो हम अपने माहौल पे तवज्जो दें और जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं, और जो दरख्त लगाते हैं उनको जो है वो लगा कर भूल ना जाए, बल्कि उनको जो है वो हम अपने तौर पर ओन भी करें. इसके अलावा जो है वो जितना हो सके कार्बन फुटप्रिंट जो है वो उसको कम करने की ज़रूरत है, ताकि जो है वो माहौल जो है वो हमारा बेहतर हो सके. जी नाजरीन, जहाँ पर माहौलियाती दिन मनाया जा रहा है, वहीं दूसरी जानिब सूरत हाल कराची सिटी रेलवे स्टेशन पर बरक्स है. सफाई सुथराई का नाकिस इंतज़ाम है. प्लेटफॉर्म पर भी कचरे और गंदगी के ढेर लग चुके हैं. पटरियों पर पड़े कचरे से भी ताफुन उठने लगा. रेलवे स्टेशन पर गंदगी फैलाने में शहरी भी बराबर के जिम्मेदार हैं. इस हवाले से तफसीलात जानते हैं अक्सा शाहिद से. अक्सा, अपडेट कीजिएगा हमें. जी बिल्कुल, मैं इस वक्त कराची सिटी स्टेशन पर मौजूद हूँ और सिटी स्टेशन की सफाई सुथराई के हवाले से अगर बात करें तो यहाँ पर सफाई सुथराई का कुछ खास निज़ाम जो है वो नज़र नहीं आता. इस वक्त अगर मैं आपको पटरियों की सूरत हाल दिखाऊं तो मैंने अपने कैमरामैन से गुजारिश करूंगी कि वो ज़रा आपको दिखाएं कि यहाँ पर प्लेटफॉर्म की जो सूरत हाल है वो कुछ इस तरह की कि यहाँ पर लोहे का सामान जो है वो ऐसा पड़ा हुआ है कि यहाँ पर कोई देखने वाला नहीं है, और साथ ही साथ कचरा भी यहाँ पर, ये प्लेटफॉर्म है जहाँ पर ट्रेन उतरती है, यहाँ पर कचरे की ये सूरत हाल है कि यहाँ पर सारी चीज़ें जो है वो सफाई सुथराई का कोई निज़ाम नज़र नहीं आ रहा. रेलवे इंतजामिया की अगर बात करें तो ऐसा लगता है कि अभी भी गफलत में है, क्योंकि यहाँ से चंद ट्रेनें जो है वो सिटी स्टेशन से रवाना होती हैं. अमूमन जो है वो कराची कैंट स्टेशन से जो है वो ज़्यादा ट्रेनें रवाना होती हैं, लेकिन यही वजह है कि सिटी स्टेशन पे सफाई सुथराई का कोई ख़ास निज़ाम नज़र नहीं आ रहा. T21 ने गुज़िश्ता महीने में भी आपको दिखाया था कि यहाँ के रूम्स की जो है वो हालत कैसी है, जहाँ पर आके अमला जो है वो मुसाफिर जो है वो इंतज़ार कर सकते हैं. साथ ही साथ अब अगर प्लेटफॉर्म की बात करते हैं तो यहाँ पर भी सूरत हाल कुछ ऐसी है कि यहाँ पर स्मेल इस कदर ज़्यादा है कि मेरा खड़ा होना भी मुश्किल हो रहा है. सफाई का कोई काम जो है वो सिस्टम यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा. चीज़ें यहाँ पर पड़ी हुई हैं. इस तरीके से खुली चीज़ों को छोड़ना ये नशे के आदी अफराद के लिए समझ लें कि एक तरीके से फ़ायदा होता है कि वो यहाँ पर आते हैं और खुली जगह है तो इस तरह की चीज़ों को जो है वो चुरा कर ले जाते हैं. साथ ही साथ जब हमने ये बात की थी कि जो कैंट सिटी स्टेशन का पुल बना हुआ है वहाँ पर जो ऊपर स्ट्रीट लाइट लगी हुई है कि नशे के आदी अफराद वो तक चुरा के ले जाते हैं, तो लिहाजा ये जो रेलवे का कीमती लोहा है ये भी गायब हो सकता है. लिहाजा इंतजामिया को चाहिए कि यहाँ पर सफाई का निज़ाम बेहतर करे, और ये सफाई सुथराई से, क्योंकि सफाई नफ्स ईमान है, तो लिहाजा रेलवे स्टाफ को चाहिए कि यहाँ पर सफाई का निज़ाम बेहतर करे. जो ताफुन और बदबू यहाँ पर फैली, जिससे बीमारियाँ भी जन्म ले सकती हैं, उसको भी रोका जाए. जी बात करेंगे अहम और संगीन मसले पर. शहर में अद्वियात की किल्लत की वजूहात सामने आ गई. पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स ने जिम्मेदारी हुकूमत पर डाल दी. साबिक चेयरमैन कैसर वहीद का कहना है कि हुकूमत ने 45 अद्वियात की कीमतों का 2 साल से तायुन ही नहीं किया. हुकूमत आज़ाद बोर्ड बनाए ताकि हर साल अद्वियात की कीमतों का तायुन हो सके. मज़ीद तफसीलात काविश मेमन से. जी बिल्कुल, देखें, होलसेल मेडिसिन मार्केट और मेडिकल स्टोर्स पर अद्वियात की किल्लत ताहाल बरकरार है. इसी हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं PPA के साबिक चेयरमैन हैं, उनसे बात करते हैं. सर, ये बताइएगा, आप मुसलसल देख रहे हैं कि अद्वियात की किल्लत मार्केट में मौजूद है, इसकी क्या मेजर वजूहात हैं? देखिए, पाकिस्तान में जब ड्रग एक्ट 1976 बना था, उस वक्त पाकिस्तान में एक कॉन्सेप्ट सोशलिज्म का था. तो माइंडसेट ये था उस वक्त की जो भी हुकूमत थी कि भाई कंट्रोल की जाए, हर चीज़ का तयन वफाकी हुकूमत करेगी. तो इसलिए ड्रग एक्ट की 1976 का जो ड्रग एक्ट है उसमें जो सेक्शन 12 है, जिसमें ये चीज़ डाली गई है कि दवा के कीमत का तयन वफाकी हुकूमत करेगी. अब जैसे आपको पता है कि वफाकी हुकूमत की जो डेफिनेशन है वो ये है कि एंटायर कैबिनेट एंड द प्राइम मिनिस्टर शुड डिसाइड. आपको पता है पाकिस्तान की कैबिनेट के पास और बहुत सारे मसाइल हैं, तो एक एक गोली की कीमत का तयन करना उनके लिए नामुमकिन है, इम्पॉसिबल. तो समरी जाती है वफाकी हुकूमत के पास. ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान का जो प्राइसिंग सेक्शन है वो एक समरी भेजता है. अब वो समरी कैबिनेट डिवीज़न में पड़ी रहती है 2-2 साल, 3-3 साल, कैबिनेट के एजेंडे में आती नहीं है, जिसकी वजह से अद्वियात की कीमतों का तयन नहीं होता. जो दवाई, कई ऐसी दवाइयाँ हैं, बायोलॉजिकल हैं, एंटी कैंसर दवाइयाँ हैं,
सारी इस तरह की जो दवाइयाँ हैं जो 99.9% इम्पोर्ट होती हैं, उनकी वजह से बड़ी शॉर्टेजेस है। कैसर वहीद मेरे साथ मौजूद हैं, उनका कहना है कि 45 ऐसी अद्वियात हैं जिनकी कीमतों का तयन होना है, लेकिन इस सिलसिले में हुकूमत की ताखीर की वजह से मार्केट में पैनिक की सूरत हाल है। उस वक्त बेशतर ऐसी अद्वियात है जो मार्केट में नायाब है, जिसकी वजह से ज़ख़ीरा अंदोज़ों को मुनाफाखोरी का मौका मिल चुका है। जी। और पोलियो वायरस की बात करें तो पोलियो वायरस फैलने के खदशात सामने आए। कराची समेत सिंध भर में पोलियो से बचाव की मुहिम जारी है। हिजरत कॉलोनी में तैनात पोलियो वर्कर्स कहती हैं हुकूमत ने तमाम सहूलियात फ्राहम की हैं। कुछ वालिदैन बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने से इनकार कर देते हैं। वैक्सीन का कोई नुकसान नहीं है। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मीर कीरियो से। जी बिल्कुल, इस वक्त जब पूरे सिंध के मुख्तलिफ अजला से माहौलियाती नमूनों से पोलियो वायरस की तस्दीक हो रही है, वहीं गुज़िश्ता 2 दिनों से हुकूमत की जानिब से जो है पोलियो के कतरे पिलाने की मुहिम जारी है। हमारे साथ अभी एक पोलियो वर्कर भी मौजूद है, हम उनसे भी बात करेंगे। जी, गवर्नमेंट की तरफ से हमें पूरा सपोर्ट होता है। अगर हमारे साथ कोई बदतमीज़ी होती है या कोई हमारी बात नहीं मान रहा होता है, जैसे रिफ्यूजल फैमिली आती है जो कतरे नहीं पिलाते, तो उसके लिए हमें पूरा सपोर्ट किया जाता है। मैडम आती हैं, सर आते हैं, और अगर ज़रूरत पड़े तो पुलिस वगैरह की भी हेल्प ली जा सकती है। तो अल्लाह का शुक्र है, ऐसा कोई वो नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ से फुल सपोर्ट है हमें। मैं तो यही पैगाम देना चाहूँगी कि ये कतरे आपके बच्चों की हिफाजत के लिए हैं। हम अपने घर के बच्चों को भी पिलाते हैं, हमारे घर में भी हमारे बच्चे ये पीते हैं। तो अगर इसमें कोई ख़तरनाक बात होती तो हम अपने घर के बच्चों को भी नहीं पिलाते। तो ये सेफ़ हैं बिल्कुल, ये बच्चों को पोलियो की बीमारी से बचाने के लिए हैं, क्योंकि पोलियो एक लाइलाज मर्ज़ है और सारी ज़िंदगी की मौजूदगी से बचने के लिए ये 2 कतरे ज़रूरी हैं। जी बिल्कुल, पोलियो एक लाइलाज मर्ज़ है और इसके सिर्फ वाहिद ही यही है कि बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाए ताकि उनका जो मुस्तकबिल है वो महफूज रह सके। काम ये जो पोलियो की मुहिम है ये पूरा हफ्ता जारी रहेगी और हुकूमत की तरफ से तमाम तर जो सहूलियात है वो पोलियो वर्कर को फराहम की जा रही है, जबकि इनके साथ सिक्योरिटी एहलकार भी वो भी तैनात कर दिए गए हैं। जी, इसी के साथ बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।